अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे और अपनी खुशियों भरी ज़िंदगी इंजॉय कर रहे होंगे। मैं हूँ डॉक्टर तबीब अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल DH इन्फो TV। प्यारे दोस्तों, दौरे हाजिर में हाई ब्लड प्रेशर का मसला आम नज़र आता है। हर तीसरा शख्स हाई ब्लड प्रेशर के मसले में घिरा हुआ है। आज की इस वीडियो में हम हाई ब्लड प्रेशर के इन नुकात पर तफसील से बात करेंगे। नंबर 1, ब्लड प्रेशर क्या है। नंबर 2, ब्लड प्रेशर की इकसाम कौन सी हैं। नंबर 3, ब्लड प्रेशर मालूम करने का तरीका क्या है। नंबर 4, हाई ब्लड प्रेशर की वजूहात कौन सी हैं। नंबर 5, हाई ब्लड प्रेशर की इलामात कौन सी हैं। नंबर 6, हाई ब्लड प्रेशर के लिए हिफाजती इक़दामात क्या हैं। नंबर 7, हाई ब्लड प्रेशर का ग़िज़ाई इलाज और मेडिसिन से इलाज कौन सा है। तो ये सारी मालूमात मिलने वाली हैं आपको इस वीडियो में। आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल DH इन्फो सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें और बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लें ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियोस से फ़ायदा हासिल हो सके। तो चलिए आज का मौजू शुरू करते हैं। नंबर 1, ब्लड प्रेशर क्या है। हमारा दिल एक पंप की मानिंद है जो साफ़ खून को दबाव डालकर शरियानों के ज़रिए इंसानी जिस्म के मुख्तलिफ अज़ा तक पहुँचाता है। ये खून शरियानों और दिल की दीवारों पर जो दबाव डालता है इसे नॉर्मल ब्लड प्रेशर कहा जाता है। ब्लड प्रेशर की इकसाम कौन सी हैं। ब्लड प्रेशर 2 किस्म का होता है। नंबर 1, सिस्टोलिक प्रेशर। नंबर 2, डायस्टोलिक प्रेशर। सिस्टोलिक प्रेशर ये वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रेशर है जो कि दिल के सिकुड़ने की हालत में खून की शरियानों में मौजूद होता है। ये प्रेशर नौजवान मर्द व औरत में तकरीबन 120 मिलीमीटर मरकरी होता है। डायस्टोलिक प्रेशर ये खून की शरियानों में कम से कम प्रेशर होता है। ये इस वक्त होता है जब दिल 2 धड़कनों के दरमियान आराम की हालत में होता है। आगे बात करते हैं ब्लड प्रेशर मालूम करने का तरीका। ब्लड प्रेशर मालूम करने के लिए एक आला इस्तेमाल किया जाता है जिसका नाम है स्फिग्मोमैनोमीटर या इसे नब्ज़ी फशारे पैमा कहते हैं। इस आले की कफ को बाजू पर कोनी के जोड़ के ऊपर कंधे की तरफ लपेट दिया जाता है। इस जगह से ब्रेकियल आर्टरी गुजरती है। इस कफ में इस कदर हवा भरी जाती है कि ब्रेकियल आर्टरी के बाहर हवा का दबाव आर्टरी के अंदर खून के दबाव से ज़्यादा हो जाए। इस दबाव से खून शरियान में बहना बंद हो जाता है। इसके बाद आहिस्ता आहिस्ता हवा को खारिज कर दिया जाता है। जैसे ही नब्ज़ महसूस होती है वो रीडिंग नोट कर ली जाती है। डायसिस्टोलिक प्रेशर मालूम करने के लिए स्टेथोस्कोप को कोनी की चेस्ट के पीस के ऊपर रखा जाता है और आवाज़ें सुनी जाती हैं। तो जब ठक ठक की आवाज़ें आती हैं, जो कफ को दबाव कम करते जाएं आवाज़ें भी कम होती जाएंगी और एक मकाम पर आवाज़ें आना बंद हो जाएंगी। इस मकाम को नोट कर लिया जाता है और ये मकाम डायस्टोलिक प्रेशर होता है। याद रखिएगा कि आम तौर पर प्रेशर के 3 हिस्से होते हैं: नॉर्मल प्रेशर, हाई प्रेशर और लो प्रेशर। ऊपर का ब्लड प्रेशर यानी सिस्टोलिक 120 जबकि नीचे का ब्लड प्रेशर डायस्टोलिक 80 मिलीमीटर मरकरी होता है। तो ये बिल्कुल नॉर्मल ब्लड प्रेशर होता है। अगर इससे ज़्यादा या कम हो जाए तो हाई या लो ब्लड प्रेशर कहलाता है। आगे बात करते हैं हाई ब्लड प्रेशर की वजूहात कौन सी हैं। शरियानों पर खून का दबाव मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर बढ़ जाता है जिसकी वजह से हाई ब्लड प्रेशर में इजाफा हो जाता है। इसकी चंद वजूहात ये हैं: चिकनाई या चर्बी की ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल हो तो हाई ब्लड प्रेशर की वजह बनता है। ग़िज़ा में मौजूद सोडियम क्लोराइड की मिकदार हज़म होने के दौरान ज़्यादा पानी जज़ब करती है और खून में शामिल हो जाती है जिससे खून का हुजम ज़्यादा हो जाता है। खून का ये हुजम शरियानों पर दबाव डालता है जो कि हाई ब्लड प्रेशर की वजह बनता है। किसी बीमारी की वजह से फासिद मादे शरियानों में जमा होते हैं जो कि शरियानों में खून का दबाव डालकर हाई ब्लड प्रेशर का सबब बन सकते हैं। इंसानी जिस्म में हयातीन और कैल्शियम की कमी हो जाती है जिससे असाबी कमज़ोरी होती है। ये असाबी कमज़ोरी भी हाई ब्लड प्रेशर की वजह बनती है।
ہر وقت غصے کی حالت میں رہنا اور پریشان رہنا بھی ہائی بلڈ پریشر کی وجہ بنتا ہے۔ خون کی نالیوں میں سختی بھی ہائی بلڈ پریشر کی وجہ بن سکتی ہے۔ موٹاپا اور امراض گردہ بھی ہائی بلڈ پریشر کا مسئلہ کھڑا کر دیتے ہیں۔ آگے ڈسکس کر لیتے ہیں کہ ہائی بلڈ پریشر کی علامات کیا ہیں۔ ہائی بلڈ پریشر کے مریض اکثر سر درد، چکر، متلی اور قے کی شکایت کرتے ہیں۔ اگر ہائی بلڈ پریشر کے دورے شدید ہوں تو بہت خطرناک ہوتے ہیں، جس سے مریض مکمل طور پر بے ہوش ہو جاتا ہے اور اس کے نتیجے میں ہو سکتا ہے کہ آنکھ، منہ یا سر کو ایک جانب کھنچ جائے، اور یہ دورہ کبھی کبھی جسم کے ایک حصے کا فالج کا سبب بنتا ہے۔ آگے بات کرتے ہیں ہائی بلڈ پریشر سے بچنے کے لیے حفاظتی اقدامات کیا کرنے چاہیے۔ ہائی بلڈ پریشر سے بچنے کے لیے حفاظتی اقدامات یہ ہیں۔ ہائی بلڈ پریشر کے مریضوں کو چاہیے کہ باقاعدگی سے بلڈ پریشر چیک کرواتے رہیں اور ڈاکٹر جو بھی دوائی تجویز کرے اسے باقاعدگی سے استعمال کریں۔ روزمرہ کی خوراک میں گوشت اور انڈے وغیرہ کم استعمال کریں۔ اگر ممکن ہو تو کچھ عرصہ کے لیے ان سے پرہیز کر لیں۔ ہلکی پھلکی غذائیں کھائیں جو بآسانی ہضم ہو سکیں۔ بھاری غذاؤں سے پرہیز کریں۔ مریضوں کو چاہیے کہ پانی کا استعمال زیادہ سے زیادہ کریں تاکہ گردوں میں موجود نمکیات پانی میں حل ہو کر پیشاب کی صورت میں خارج ہوتے رہیں۔ ہائی بلڈ پریشر کے مریضوں کو نشہ آور چیزوں سے دور رہنا چاہیے۔ نمک کے استعمال اور نمکین چیزوں سے مکمل پرہیز کرنا چاہیے۔ ہائی بلڈ پریشر کے مریضوں کو اپنے جذبات پر کنٹرول رکھنا چاہیے۔ غصہ، ناراضگی، غم اور پریشانی سے بچنا چاہیے۔ سگریٹ نوشی سے مکمل پرہیز کرنا چاہیے۔ زیادہ چکنائی والی چیزوں اور فاسٹ فوڈ سے بھی مکمل پرہیز کرنا چاہیے۔ اور آخر پر ہم بات کر لیتے ہیں کہ ہائی بلڈ پریشر کا علاج کیسے ممکن ہے۔ ہائی بلڈ پریشر کے مریضوں کا علاج 2 طریقوں سے کیا جاتا ہے۔ نمبر 1 گھریلو طریقہ علاج، نمبر 2 میڈیکل طریقہ علاج۔ گھریلو طریقہ علاج میں نسخہ جات شامل ہیں، جن میں پہلا نسخہ یہ ہے کہ لہسن، ادرک، ہری مرچ اور سبز دھنیے کی چٹنی کا روزانہ استعمال کریں۔ اس کے بعد لیموں اور تازہ کچی ہلدی کا استعمال زیادہ سے زیادہ کریں۔ اس کے علاوہ چھوٹی الائچی کے دانوں کا استعمال بھی کریں۔ اب میڈیکل کی جانب بڑھتے ہیں۔ ہائی بلڈ پریشر کے لیے بہت سی ادویات استعمال کی جاتی ہیں، مگر یہ ادویات کسی بھی صورت مستند ڈاکٹر کی تجویز کے بغیر استعمال نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ ہائی بلڈ پریشر کی مختلف وجوہات کے بنا پر اس کا علاج بھی مختلف ادویات سے کیا جاتا ہے۔ تاہم ابتدائی طور پر دی جانے والی عام سی بلڈ پریشر کی دوائی اٹینونول ہے، جو کہ مختلف برانڈ نیم سے مارکیٹ میں موجود ہے۔ چند برانڈ نیم کا ہم تذکرہ کر لیتے ہیں۔ ٹینورمن کے علاوہ اٹینونارم، زیفنول اور بلوکیم۔ اس کے علاوہ اور بھی کافی ادویات مارکیٹ میں موجود ہیں جو کہ مستند ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق ہی استعمال کرنی چاہیے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ نے اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ آپ نے کیا سیکھا ہے یہ کمنٹس کر کے ضرور بتائیے۔ یقیناً آج آپ نے اس ویڈیو کو لائک تو کر دیا ہوگا، اب شیئر بھی کر دیجئے تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ آپ کے پیاروں کا بھی بھلا ہو سکے۔ آخر پر میرا پیغام آپ سب کے نام، ہمیشہ خوش رہیے اور خوشیوں کو فروغ دیجیے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔